बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आतिफ़ आरिफ ऑफिशियल। नाज़रीन आज हम बात करेंगे ट्रंप का फिर यू टर्न और आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में इजाफ़ा, और इसके अलावा इमरान खान के बग़ैर सिस्टम को लेजिटिमेसी नहीं मिल रही। और इस हवाले से अब नजम सेठी साहब का भी दावा है, अब वही खबरें शुरू हो गई हैं कि इमरान खान से मुलाकात करवा दी जाएगी, क्योंकि प्रेशर बड़ा है और इम्कानात भी बनते हुए नज़र आ रहे हैं। वो इस तरह के इमरान खान को जो है वो इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में अब 18 अगस्त को इमरान खान के इलाज का मुकदमा लग गया है। और बदकिस्मती की बात यह है कि इमरान खान को इलाज का मुकदमा 18 अगस्त को लगा है। अंदाज़ा लगा लें कि खान साहब की 85% आँख की बिनाई जो है बकौल जो हुकूमती साफ़ी हैं इनके मुताबिक वो ज़ाया हो चुकी है। और जनवरी 2026 में इसकी इतलात आई। 8 माह बाद मुकदमा सुप्रीम कोर्ट में जाकर लगा, और ऐसा मुकदमा जिसमें मुल्क के सबसे बड़े लीडर की सेहत का मामला है, जिसको एमरजेंसी बुनियादों पर सुनना चाहिए था, लेकिन 8 माह लग गए। और दूसरा मुकदमा उनकी मुलाकातों का है। अप्रैल 2025 में हाई कोर्ट का हुक्म था मुलाकातों का, लेकिन 1.5 साल बाद सुप्रीम कोर्ट में ये मुकदमा लगा है। तो यहीं से आप अंदाज़ा लगा लें कि मुल्क में इंसाफ के निज़ाम पर कैसे अवाम यकीन करे। इस निज़ाम में इंसाफ पर जजों को आप जो है तनख्वाहें और अलाउंसेस ऐसे बढ़ा रहे हैं जैसे इस मुल्क में इंसाफ ऐसे जनाब आपको राह चलते मिल रहा है। यहाँ पर जो सूरत हाल है वो हमारे सामने है कि एक इतना बड़ा लीडर मुल्क का, उसको इंसाफ लेने के लिए क्या क्या पापड़ पेलने पड़े, और 8 माह लग गए सिर्फ कैद तन्हाई और जो है वो आँख के हवाले से। तो आप यहीं से अंदाज़ा लगा लें कि कितना ज़बरदस्त इंसाफ का सिस्टम है यहाँ पर। और इसी हवाले से अब चूँकि इमरान खान के बगैर सिस्टम के मामला नहीं चल रहे, तो नजम सेठी साहब ने भी कहा है एस्टेब्लिशमेंट और PTI में बर्फ़ पिघलने लगी है। एस्टेब्लिशमेंट चाहती है कि नई तरमीम में इमरान खान को भी साथ में लिया जाए, क्योंकि वो ज़्यादा सूबों के हामी हैं। आप इमरान खान की पिटिशन सुनने वाले जजेस को देख लें, सब आज़ाद जजेस को नामजद किया गया है। अब यहीं से अंदाज़ा लगा लें, ये तो नजम सेठी ने भांडा फोड़ के रख दिया है कि इससे पहले जो जजेस के सामने लगते थे, इसका मतलब वो कंप्रोमाइज़ थे, वो आज़ाद नहीं थे। तो ये सारी चीज़ें हैं पाकिस्तान में कौम देख रही है। जब तक आप हर अदारा आज़ादाना तरीके से इंसाफ पर मबनी काम नहीं करेगा, ये मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। आप जितना मर्जी जोर लगा लें इमरान खान के बगैर, जितना मर्जी ये सब कुछ कर लें, लेकिन अगर आपने सिस्टम ही ठीक ना किया, सिस्टम को आज़ाद ना छोड़ा, तो फिर तो यही है ना। तो इसका मतलब तो वही है ना कि इमरान खान सच कहते हैं कि हकीकी आज़ादी लेनी है। और दूसरी जानिब वज़ीर आला सेर अफरीदी जो हैं, उन्होंने जो कहा था वो अभी डट कर उस मौके पर खड़े हैं। उन्होंने वफाकी हुकूमत को बजट में से कोई इजाफी रकम नहीं दी जाएगी। उन्होंने कहा इजाफी रकम तायात चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान से मुलाकात और उनकी इजाज़त से मशरूत किया था, और वो इजाज़त देंगे तो वो देंगे। तो ये उनका अच्छा फ़ैसला है। और सेर अफरीदी ने अगर दबाव बढ़ाए रखते हैं, तो आप देखेंगे कि आने वाले दिनों में उनकी मुलाकात भी होगी, और इमरान खान के अहकाम भी उनको नहीं मिलेंगे। और उनकी पहली मुलाकात होगी वज़ीर आला बनने के बाद इमरान खान से, अगर होती है तो चांसेस बन गए हैं अब मुलाकात के। लेकिन कौम को किसी ऐसे चक्कर में नहीं आना चाहिए। जो 27 सितंबर की काल है उस पर तवज्जो देनी चाहिए, क्योंकि ये निज़ाम में हमेशा धोखा ही दिया गया है, और ये धोखा ही देते हैं। या तो 27 सितंबर से पहले मामला ठीक कर दें इमरान खान की अदालतों के ज़रिए, जैसे बकौल नजम सेठी के अब आज़ाद जजेस के पास रख गया है, तो उनकी रिहाई हो जानी चाहिए। तो ये देखते हैं आइंदा आने वाले दिनों में क्या बनता है। और दूसरा मियाँ साहब का वही जनाब पुराना ही वो कौम को नया लालीपॉप है कि आज़ाद कश्मीर में जो माहौल बना है सबके लिए बाइस परेशानी है। ये इसलिए हुआ कि पिछली हुकूमतों ने अपना फ़र्ज़ अदा नहीं किया। पिछले 5 साल से तो मियाँ साहब आपका भाई बैठा है, आपका भाई जो है वो 5 साल से बैठा है। इमरान खान का तो दौर बीच में 3 साल का आया था, 3 साढ़े 3 साल का। उससे पहले भी आपका दौर था। आप और आपके जो नूरा कुश्ती वाली जमात है, हमेशा आप दोनों का दौर रहा है। फिर आप बाद में कहते हैं सारे काम जो है वो आप मिल के डालते हैं। बाद में जब थोड़ा सा आपको मौका मिलता है, तो फिर आप वो सियासी स्पेस के वाले से वो लोगों को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करते हैं। लेकिन अब कौम बेवकूफ़ नहीं बनना चाह रही, और ना ही कौम बेवकूफ़ बनेगी। वो वही बेवकूफ़ हैं जो पहले बेवकूफ़ थे, और आज भी वो बेवकूफ़ हैं।
آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ ان کی طرف میرا اشارہ ہے۔ اور دوسرا آپ نئے ہرمز میں جو ہے وہ اب نرمی آ گئی ہے، ایران نے جو ہے وہ اس میں نرمی کی ہے کیونکہ ٹرمپ نے اپنے بیان سے یو ٹرن لیا ہے۔ تو سب سے پہلے تو میں ایرانی اسپیکر پارلیمنٹ کے حوالے سے بتا دوں، انہوں نے کہا ہم مذاکرات کو بھی جنگ سمجھ کر کرتے ہیں۔ وہ ایران کی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد کالیباف کا دعویٰ ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کے حملے کی دھمکی کے بعد اپنے بیان میں ترمیم کی، اور صدر ٹرمپ نے ایران کے حملے کی دھمکی کے بعد آپ نے ہرمز کھلنے سے متعلق اپنے بیان میں ترمیم کی ہے، تو جس کی وجہ سے انہوں نے جو ہے وہ اب انہوں نے کہا کہ ہم آپ نے ہرمز میں جو ہے وہ نرمی کرتے ہیں۔ تو نرمی یہ ہے کہ بیان میں یو ٹرن یہ لیا ہے کہ پہلے بیان دیا تھا صدر ٹرمپ نے کہ بہت جلد آپ نے ہرمز کو امریکہ کا علاقہ قرار دینے کا اعلان کروں گا، یہ صدر ٹرمپ نے کہا تھا۔ اور صدر ٹرمپ نے اب جو ہے وائٹ ہاؤس کے ترجمان نے کہا ہے، عہدیدار نے، کہ صدر ٹرمپ نے آپ نے ہرمز کو امریکی علاقہ قرار دینے کا اعلان مذاق میں کیا تھا۔ تو اے پہ یہ ساری گل تو انہوں کا حساب ہے یہ کہ جناب ایک طرف مذاق اور دوسری جانب جو ہے وہ جب پتہ لگتا ہے کہ رد عمل سخت آ رہا ہے تو ساتھ ہی کہہ دیں یار میں تو مذاق ہی گل کہی سی۔ تو یہ وہ مذاق اور غیر سنجیدگی کا مظاہرہ جیسے صدر ٹرمپ کر رہے ہیں، مجھے نہیں لگ رہا کہ صدر ٹرمپ اگلے صدر بن پائیں گے، کیونکہ یہ ایک بہت بڑی پاور ہے، امریکہ بڑی طاقت ہے، اور اس میں ان کی عوام جو ہے وہ دنیا کی باشعور قوموں میں ان کی قوم ہے، تو وہ یہ سب کچھ دیکھ رہے ہیں۔ تو وہ یہ نہیں دیکھتے کہ یہ وہ شخصیت پرستی کا شکار نہیں ہوتے، وہ پالیسیاں دیکھتے ہیں۔ تو پالیسیوں کو دیکھ کر ایسے لگتا ہے جیسے ٹرمپ بار بار اپنی چیزوں سے مکر جاتے ہیں۔ مجھے نہیں لگ رہا کہ صدر ٹرمپ جو ہے وہ آگے، اور ایران بھی اس کو اس لیے لمبا کھینچ رہا ہے کہ اگلے کوئی صدر آئے تو اس کے ساتھ معاہدہ کیا جائے، تو کیونکہ صدر ٹرمپ کی تو سنجیدگی ہے کوئی نہیں۔ اور دوسرا عالمی مارکیٹ میں جو ہے منڈی میں تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے، اور اضافہ جو ہے وہ تقریباً $1 کے قریب جو ہے وہ بڑھا ہے، زائد اضافہ ہوا ہے $1 سے زائد خام تیل کی قیمتوں میں۔ تو یہ ٹرمپ کی غیر سنجیدگی کی وجہ سے اضافہ ہوا ہے، اس لیے اب یو ٹرن لیا گیا ہے۔ آپ دیکھیں گے مارکیٹ کھلے گی تو ریٹ پھر نیچے ہوگا، اربوں روپیہ کما لیا جاتا ہے۔ اور ٹرمپ چونکہ بزنس مین ہے تو نظر یہی آ رہا ہے ابھی تک کہ جب بھی اینڈ ہوتا ہے مارکیٹ کا، جب ویکینڈ آتا ہے تو ایسا بیان دیتے ہیں قیمتیں اوپر چلی جاتی ہے، جیسے ہی کھلنے کا ٹائم آتا ہے تو کل ایک دن بعد منڈے ہے، آج سیٹرڈے ہے، تو منڈے کو یہ آپ دیکھیں گے کہ ایک دم قیمتیں نیچے آ جائیں گی۔ تو یہ اس سے پیسے کمائے جاتے ہیں، یہ ایک گورکھ دھندا بن چکا ہے اس ٹائم، جنگ کا گورکھ دھندا ٹرمپ نے جو ہے وہ اپنے لیے بنا لیا ہے۔ یہ ایسے ہی لگ رہا ہے، اس میں مجھے نہیں کوئی ایسی چیز نظر آ رہی کہ جس سے کوئی ٹرمپ جو ہے ٹرمپ اسی جنگ کو اسی لیے کھینچ رہا ہے۔ تو یہ جب تک یہ معاملات چل رہے ہیں، یاد رکھیں خلیجی ممالک میں، عرب ممالک جو ہیں وہاں پر بھی معیشت کا بھٹا بیٹھ چکا ہے۔ امریکہ تو بہت دور بیٹھا ہے، اثرات تو پوری دنیا پہ آ رہے ہیں، لیکن سب سے زیادہ متاثر خلیجی ممالک ہو رہے ہیں، اور جو خطے کے بالکل قریب ممالک ہیں جیسے پاکستان ہے اور دوسرے جو بھارت ہے، اور دوسرے یہ تیل کی قیمتوں میں یہاں پر اب مزید جو ہے وہ پریشانی بڑھے گی۔ تو پاکستان کے تو کہنے ہی کچھ نہیں ہے نا، پاکستان میں تو تیل کی قیمت بڑھے نہ بڑھے، انہوں نے تو تن تنیا پارٹی رکھی ہوئی ہے۔ انہوں نے جنگ کی آڑ میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتایا بھی کہ 100 ارب روپیہ اضافی خرچ کر لیا، جو لیوی ٹیکس مقرر کیا اس سے بھی 100 ارب روپیہ زیادہ کر لیا۔ یہ تو طے کر کے آئے ہیں کہ اشرافیہ کو ریلیف دینا ہے اور جو ہے غریب آدمی کو نچوڑنا ہے، چاہے اس کی ہڈیاں میں رہ جائیں، اس کے جسم پر ماس بوٹی نہیں رہنے دینی انہوں نے۔ تو یہ تو ان کی صورتحال ہے۔ تو دیکھتے ہیں آئندہ آنے والے دن انتہائی اہم ہے، جنگ کے حوالے سے بھی اور پاکستان کی سیاست کے حوالے سے بھی کہ کیا صورتحال بنتی ہے، کیونکہ سپریم کورٹ آزاد ججز بقول نجم سیٹھی کے اب ان کے پاس کیس چلا گیا ہے، تو غلام ججز کے پاس نہیں گیا۔ تو اب آئندہ آنے والے دن بتائیں گے کہ صورتحال کس طرف جاتی ہے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی۔